अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। मेरा नाम है रिदा अहमद और आप मेरे साथ उर्दू पढ़ते हैं। तो बच्चों, आज हम आपकी किताब का सबक नंबर 6 शुरू करने जा रहे हैं, जो कि एक बहुत ही मशहूर शख्सियत के बारे में है। चलो हम लेक्चर का आगाज करते हैं और देखते हैं आज हम किस शख्सियत के बारे में बात करेंगे। बच्चों, जो सबक हम आज पढ़ने जा रहे हैं उसका उन्वान है मादरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना। बच्चों, आप भी मोहतरमा फातिमा जिन्ना को बहुत अच्छे से जानते होंगे और मुझे तो बहुत अच्छे से पता है, लेकिन आज हम बात करेंगे आपके सबक के मुताबिक कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना कौन थी। आप में से किसी को पता है मोहतरमा फातिमा जिन्ना कौन थी? जल्दी से सोचें। शाबाश, बहुत अच्छे। मोहतरमा फातिमा जिन्ना हमारे बहुत ही प्यारे कायद की बहन थी, यानी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की छोटी बहन थी मोहतरमा फातिमा जिन्ना। बच्चों, मोहतरमा फातिमा जिन्ना कायद आज़म से बेहद प्यार करती थी और हर कदम पे, हर मुश्किल वक्त में उन्होंने कायद आज़म का साथ दिया। उन्होंने मुस्लिम लीग के लिए औरतों को इकट्ठा किया और औरतों के अंदर जज्बा जहाद यानी कि आज़ादी की तड़प जगाई। बच्चों, औरतों के सिलसिले में जितनी मेहनत, जितनी जद्दोजहद मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने की, वो काबिल सताइश है। बच्चों, कायद आज़म की छोटी बहन होने के साथ साथ वो एक डेंटिस्ट भी थी, यानी कि वो दांतों की मौलिज थी। तो चलो बच्चों, आगाज करते हैं आपके सबक के कुछ अहम नुकात का और उनके बारे में बात करते हैं। 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। मोहतरमा फातिमा जिन्ना 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। आगे बढ़ते हैं बच्चों। मादरे मिल्लत का लक़ब। बच्चों, उन्होंने कायद आज़म के साथ आज़ादी की जद्दोजहद में भरपूर साथ दिया, हर कदम पे उनके साथ खड़ी हुई, हर मुश्किल का सामना किया और अपने प्यारे वतन पाकिस्तान की आज़ादी की खातिर जितनी कुर्बानियां फातिमा जिन्ना दे सकती थी उन्होंने हमारे लिए दी। और बच्चों, उस वक़्त की औरतों के अंदर जज्बा जहाद और आज़ादी की तड़प जगाई। तो बच्चों, मादरे मिल्लत यानी कि उनको कौम की माँ का लक़ब दिया गया। मादरे मिल्लत यानी वो हम सब की माँ है। चलें बच्चों, आगे बढ़ते हैं। 1922 में दांतों के मौलिज की सनत। बच्चों, उन्होंने कलकत्ता के कॉलेज से डेंटिस्ट की डिग्री यानी कि दांतों के मौलिज की सनत हासिल की और उसके बाद उन्होंने गरीबों का मुफ्त इलाज शुरू किया। आगे बढ़ते हैं बच्चों। खातूने पाकिस्तान स्कूल, खातूने पाकिस्तान कॉलेज। बच्चों, उन्होंने एक स्कूल बनाया जिसका नाम था खातूने पाकिस्तान स्कूल, जो औरतों का स्कूल था, जिसको बाद में खातूने पाकिस्तान कॉलेज में तब्दील कर दिया गया। बच्चों, उन्होंने औरतों के लिए बहुत सारे कारनामे सरअंजाम दिए। उस वक़्त की औरत जो अपने घर तक मुकीम थी, कैद थी, वो आगे बढ़े और तरक्की में शाना बशाना काम करे। आगे बढ़ते हैं बच्चों। 9 जुलाई 1967 को कराची में इंतकाल। बच्चों, 9 जुलाई 1967 को कराची में वो वफात पा गई। बच्चों, फातिमा जिन्ना एक सलीका शुआर, बाहिम्मत और बाइज्जत औरत थी। उन्होंने अपने भाई का बहुत साथ दिया, पाकिस्तान की तहरीक आज़ादी के लिए बहुत कुछ किया। और बच्चों, एक अच्छी खातून होने के साथ साथ वो एक अच्छी तालिब इल्म भी थी। उनको पढ़ाई का भी बहुत शौक था, वो किताबें पढ़ने की बहुत शौकीन थी, वो अपनी चीजें सलीके से रखती थी, वो हमेशा सच बोलती थी और बच्चों, वो बहुत ज्यादा पुरअज़म थी। जो बात वो सोच लेती थी उसको करके रहती थी। बच्चों, आपके सबक में उनकी तमाम खूबियों को बयान किया गया है। आप अपने सबक को अच्छे से पढ़ें और बच्चों, फातिमा जिन्ना की तमाम खूबियों को अपनाने की कोशिश करें। तो बच्चों, आगाज करते हैं अपने सबक का। ये तो थे आपके सबक के अहम नुकात। अब हम पढ़ेंगे मुश्किल अल्फाज और उनके मायने। चलें बच्चों, बढ़ते हैं मुश्किल अल्फाज और उनके मायने की तरफ। तो बच्चों, पढ़ते हैं आपके सबक के दिए गए कुछ मुश्किल अल्फाज और उनके मायने को। और हमारा पहला लफ्ज है सिला। बच्चों, सिला का मतलब होता है अजर, बदला। यानी आप कोई काम करें तो उसका क्या सिला मिलता है। अच्छे काम का सिला अच्छा होता है और बुरे काम का सिला बुरा होता है, यानी बदला। बच्चों, किसी काम का जो बदला होता है। आगे बढ़ते हैं। लक़ब। बच्चों, लक़ब क्या होता है? आप में से किसी को पता है? लक़ब खिताब जो दिया जाता है। चले मायने पढ़ते हैं। बेहतरीन कारकर्दगी के एवज दिया जाने वाला नाम। जैसे मोहम्मद अली जिन्ना का लक़ब कायद आज़म है, मोहतरमा फातिमा जिन्ना का लक़ब मादरे मिल्लत है। इसी तरह इलामा इकबाल का लक़ब क्या है? शायर मशरिक। ये तमाम वो इल्काब होते हैं जो किसी इंसान को उसकी बेहतरीन कारकर्दगी यानी बहुत अच्छे कामों की वजह से दिए जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मुकीम। बच्चों, मुकीम का क्या मायने है? जहाँ कयाम किया हो, यानी जो इंसान किसी जगह पे रहता हो वहां पे मुकीम है। आगे बढ़ते हैं, अगला लफ्ज देखते हैं। दिल लगाकर, मतलब बहुत मेहनत से। बच्चों, जो काम हमारे मनपसंद होते हैं उनको हम दिल लगा के करते हैं। सबसे अच्छा काम क्या है जो दिल लगा के करना चाहिए? बिल्कुल ठीक, अपनी पढ़ाई दिल लगा कर करें। बच्चों, दिल लगा के पढ़ेंगे तो ही आप कुछ बन पाएंगे। तो मोहतरमा फातिमा जिन्ना दिल लगा कर पढ़ती थी, तभी वो इतनी बड़ी दांतों की मौलिज बनी। चलें आगे पढ़ते हैं बच्चों। बदौलत।
بچوں بدولت کا مطلب ہوتا ہے عوض یا کی وجہ سے، یعنی کسی چیز کی بدولت، کسی چیز کی وجہ سے آپ تک کوئی چیز پہنچی ہو۔ آگے پڑھتے ہیں بچوں، سلیقہ مند۔ بچوں صاف ستھرا ہونا ایک اچھی بات ہے، لیکن سلیقہ مند ہونا بہت ہی اچھی بات ہے۔ اب سلیقہ مند کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ چیزوں کو ترتیب سے رکھنے والی، یعنی سلیقہ مند کا مطلب ہوتا ہے وہ انسان یا وہ شخص جو چیزوں کو ترتیب سے رکھتا ہو۔ یعنی کہ محترمہ فاطمہ جناح کے بارے میں آپ بھی اپنے سبق میں پڑھیں گے کہ وہ چیزوں کو بہت سلیقے سے رکھتی تھی، وہ ایک سلیقہ مند خاتون تھی۔ بچوں صفائی کے بعد چیزیں صاف تو ہو جاتی ہیں، لیکن سب سے اچھا کام کیا ہوتا ہے؟ جب ان کو سلیقے سے رکھا جاتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، مادر ملت۔ مادر ملت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ قوم کی ماں۔ ملت کہتے ہیں قوم کو۔ میں نے آپ کو ابھی بتایا محترمہ فاطمہ جناح کا کیا لقب تھا؟ مادر ملت، یعنی وہ قوم کی ماں ہے۔ اگلا لفظ دیکھتے ہیں بچوں، اطاعت۔ بچوں اطاعت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ فرما برداری، یعنی کسی کی بات کو ماننا۔ ٹھیک ہو گیا؟ جیسے ہم کہتے ہیں ہمیں اللہ تعالیٰ کی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی چاہیے، یعنی جو انہوں نے زندگی گزارنے کے طریقے بتائے ہیں ان کو ماننا چاہیے، یعنی فرما برداری کرنی چاہیے۔ چلے اگلا لفظ پڑھتے ہیں، نظم و ضبط۔ بچوں نظم و ضبط کیا ہوتا ہے؟ وقت کی پابندی یا سلیقہ۔ بچوں نظم و ضبط یعنی آپ وقت کی پابندی بھی کریں اور آپ کی زندگی ایک لائحہ عمل پہ طریقے سے چلے، یعنی بے ترتیب زندگی نہ ہو، ایک ترتیب سے چلنے والی زندگی ہو، یعنی نظم و ضبط کے ساتھ۔ اگلا لفظ پڑھتے ہیں، شعار بنانا، مطلب دستور، عادت، یعنی سچ بولنے کو اپنا شعار بنا لو، یعنی اپنا دستور بنا لو، اپنی عادت بنا لو۔ وقت کی پابندی کو اپنا شعار بنانا، یعنی وقت کی پابندی کی عادت ڈال لینا۔ چلیں اگلا لفظ پڑھتے ہیں، مطالعہ۔ بچوں مطالعہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کتابیں پڑھنا۔ مطالعہ بچوں صرف کتابیں پڑھنا نہیں ہوتا، کسی بھی چیز کو پڑھنا، اخبار پڑھنا، کتابیں پڑھنا، میگزین پڑھنا، کسی بھی چیز کو پڑھنے کا مطلب مطالعہ کرنا ہوتا ہے، یعنی بہت زیادہ پڑھائی جس کے عوض آپ کو بہت زیادہ چیزوں کے بارے میں پتہ چلے، اس کو مطالعہ کرنا کہتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، قدر کرنا، احساس کرنا۔ بچوں قدر کرنے کا مطلب ہوتا ہے احساس کرنا، یعنی کوئی چیز آپ کو دی گئی ہے، آپ اس کی قدر کریں، یعنی اس کو طریقے سے اپنے پاس رکھیں، سنبھال کے رکھیں، اس کا احساس کریں۔ آزادی ایک نعمت ہے اور ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ اسی طرح آپ کے والدین آپ کو کوئی چیز دلواتے ہیں، جو بھی چیز جو آپ کی من پسند ہے، آپ کو اس کی قدر کرنی چاہیے، یعنی احساس کرنا چاہیے۔ اگلا لفظ پڑھتے ہیں، شوقین۔ شوقین کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ شوق رکھنا۔ بچوں شوقین مطلب کسی چیز کا شوق رکھنا، جیسے آپ کو کتابیں پڑھنے کا شوق ہوگا، کسی بچے کو کرکٹ کھیلنے کا شوق ہوگا، کسی کو سائیکل چلانے کا شوق ہوگا، تو وہ ان کاموں کا شوقین ہے، یعنی وہ اس چیز کا شوق رکھتا ہے۔ بچوں یہ تو تھے مشکل الفاظ اور ان کے معنی جو کہ آپ کے سبق سے تھے۔ چلیں آغاز کرتے ہیں حصہ مشق کا اور پڑھتے ہیں اپنے حصہ مشق کا پہلا سوال۔ تو بچوں ہم پڑھتے ہیں حصہ مشق کا پہلا سوال، مناسب الفاظ لگا کر خالی جگہ پر کریں۔ ہمیں کچھ جملے دیے گئے ہیں جن میں کچھ خالی جگہیں ہیں، ہم نے مناسب الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے ان خالی جگہوں کو پر کرنا ہے۔ تو چلیں پڑھتے ہیں اپنا پہلا جملہ، محترمہ فاطمہ جناح نے اپنے بھائی کا ڈیش پر ساتھ دیا۔ اب یہاں پہ کون سا مناسب لفظ لگتا ہے جس سے ہمارا جملہ مکمل ہو جائے گا؟ محترمہ فاطمہ جناح نے اپنے بھائی کا قدم قدم پر ساتھ دیا، یعنی ہر وقت، ہر مشکل وقت میں، ہر طرح کی مشکل میں۔ تو ہم یہاں کیا لکھیں گے؟ قدم قدم۔ تو چلیں بچوں آپ بھی میرے ساتھ لکھیں، قدم قدم پر ساتھ دیا، یعنی ہر وقت ان کے ساتھ تھیں وہ۔ چلیں پڑھتے ہیں اگلا جملہ، آزادی بہت بڑی ڈیش ہے۔ اب یہ جملہ تو ہم نے بہت بار سنا ہے، آزادی بہت بڑی، جلدی سے سوچیں، شاباش، نعمت ہے، یعنی اللہ کی دی ہوئی بہت بڑی نعمت ہے۔ تو چلیں بچوں خالی جگہ میں نعمت کا لفظ لکھ لیں، شاباش۔ اب پڑھتے ہیں اپنا اگلا جملہ، غریبوں کا علاج ڈیش کرتی۔ اب اس کا یہاں پہ کون سا مناسب لفظ لگے گا؟ جب وہ معالجہ بن گئی تھیں تو وہ غریبوں کا علاج مفت کرتی تھیں، یعنی وہ ان سے پیسے نہیں لیتی تھی کیونکہ وہ ایک خدا ترس عورت بھی تھی۔ ٹھیک ہو گیا بچوں؟ چلے پڑھتے ہیں اگلا جملہ، محترمہ فاطمہ جناح کو بچوں سے بہت ڈیش تھا۔ محترمہ فاطمہ جناح کو بچوں سے کیا تھا؟ نفرت تھی؟ نہیں تو بالکل ٹھیک، محترمہ فاطمہ جناح کو بچوں سے بہت پیار تھا۔ تو ہم یہاں پہ کون سا لفظ لکھ رہے ہیں؟ پیار۔ ٹھیک ہو گیا؟ چلے اگلا جملہ پڑھتے ہیں، وقت کی ڈیش کرو۔ بچوں محترمہ فاطمہ جناح نے اپنی قوم کے بچوں کو بہت سے پیغامات دیے، ان میں ایک پیغام کیا تھا؟ وقت کی قدر کرو، شاباش۔ تو ہم یہاں پہ کیا لفظ لکھیں گے؟ قدر،
یعنی وقت ایک قدر کرنے والی چیز ہے، وقت ایک غنیمت ہے جو چلا جاتا ہے تو پھر واپس نہیں آتا۔ تو بچوں یہاں ہم ختم کرتے ہیں اس لیکچر کو۔ آپ کا حصہ مشق ابھی مکمل نہیں ہوا، مجھے دیں اجازت، حاضر ہوں گی حصہ مشق دوم کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔